बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह यासीन को हम हर्फ हर्फ तर्जमा और आसान तफसीर से लेकर चल रहे हैं। आज उस सूरत का हिस्सा नंबर 2 है। तो इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? पहली आयत में देखते हैं कि एक शख्स दूर से दौड़ता हुआ आया और कौम को समझाया कि ए कौम, ईमान ले आओ इन रसूलों पर जो तुम्हें हक़ की दावत देते हैं और तुमसे किसी अजर का मुतालबा नहीं करते और ख़ुद ही ये हिदायत याफ्ता हैं। लेकिन कौम हट धर्म थी, बदबख्त थी। तो 3 रसूल बैक वक्त आए थे उनके पास। तो मुफस्सिरीन ये लिखते हैं कि ये ईसा अलैहिस्सलाम के शागिर्दों में से थे। तो अल्लाह ने उन्हें पैगंबर बनाया था ताकि वो लोगों को बुत परस्ती से हटाएं, लेकिन वो नहीं मान रहे थे। फिर एक नेक शख्स भी उसने दावत दी थी उनको कि ए कौम, ईमान ले आओ इस पर। तो वो कौम इतनी हट धर्म थी, ना नबियों की बात को माना उसने, ना उस नेक शख्स की बात को माना। तो उस बाद में उस नेक शख्स को भी इन जो कौम थी उसने शहीद कर दिया। तो अल्लाह ताला ने उसके लिए जन्नत के फ़ैसले कर दिए थे। अल्लाह ताला ने उसे जन्नत में भी दाखिल कर दिया। तो इंशाल्लाह आगे हम वो भी पढ़ेंगे। तो बहुत दिलचस्प मज़ामीन हैं इस सूरह यासीन के। तो देखते हैं इंशाल्लाह। आप पहले अगर देख रहे हैं सीरीज़ शुरू से तो इसको बार बार देखें, समझें, ताकि आप समझ सकें सूरह यासीन, क्योंकि रोज़ाना पढ़ी जाती है। तो इसलिए इसे मामूल भी बनाएं पढ़ने का, और देख कर इसे आगे ज़रूर शेयर करें ताकि जितने लोग देखेंगे पढ़ेंगे उसका सवाब हमें और आपको क़यामत तक मिलता रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा और क्या लिया मुझे, ला आबुदु के मैं ना इबादत करूँ, अल्लज़ी उसकी जिसने फ़तरनी पैदा किया। फ़तरनी फितरत से है ना, फितरत अल्लाह की क्रिएशन को कहते हैं, पैदा करदा चीज़ों को। फ़तरनी पैदा किया मुझे, व इलैही और उसी की तरफ तुरजाऊन लौटाए जाओगे या लौट जाऊँगा। यानी वो आदमी क्या कह रहा था नेक, वो कह रहा था कि वमा लिया ला आबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैही तुरजाऊन, क्या मुझे क्या हो गया कि मैं ना इबादत करूं उस रब की जिसने मुझे पैदा किया और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। यानी वो उसे कह रहे थे कि तुम भी बुत परस्ती करो, तुम भी हक से इनकारी हो जाओ, तुम भी हमारे साथ शिरक करो। तो वो आदमी कह रहा था नेक कि मैं हरगिज़ ऐसा नहीं करूँगा, क्योंकि मैं उस पर ईमान ले और हम उसी की तरफ लौट कर जाएंगे, यानी अल्लाह की तरफ। अत्तखिज़ु क्या मैं बना लूँ, मिन दून ही उसके सिवा। अत्तखिज़ु ठहरा लेना या बना लेना। वो कह रहा है नेक आदमी कि क्या मैं बना लूँ मिन दून ही इसके सिवा, आलिहतन कोई इलाह या कोई माबूद, यानी मैं अल्लाह के अलावा किसी और माबूद को बना लूँ जिसकी मैं इबादत करूँ। तुम्हारे कहने पर मैं हरगिज़ ऐसा नहीं करूँगा। इन अगर युरीदनिर रहमानु, अगर रहमान इरादा कर ले, युरीद इरादे से जहन में रखिए, अगर इरादा कर ले मेरे साथ रहमान यानी अल्लाह, बिजुर्रिन किसी नुकसान का, ला तुगनी तो ना काम आएगी, अन्नी मुझे, शफाअतुहुम शफात इनकी, यानी तुम्हारे बुतों की कोई शफात मेरे काम ना आएगी अगर मेरे रब ने मुझे नुकसान पहुँचाने का इरादा कर भी लिया। शैअन कुछ भी, वला युनकिज़ून और ना वो बचा सकेंगे मुझे। यानी वो नेक आदमी ने कह रहा है कि मैं क्यों अल्लाह के अलावा किसी और को माबूद बनाऊं। अगर मेरा रहमान यानी अल्लाह मुझे किसी नुकसान पहुंचाने का इरादा करे भी तो तुम्हारे बुत कोई शफात थोड़ी कर सकते हैं कि मुझे बचा लेंगे, लेकिन मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा। मैं अपने रब पर ईमान ले आया और तुम्हें भी दावा दे दो तुम भी अल्लाह पर ईमान ले आओ। इन्नी बेशक मैं इज़न लफ़ी ज़लालिम मुबीन, अगर मैं इबादत कर लेता हूँ तुम्हारे बाबूदों की, तुम्हारे बुतों की, तो इसका मतलब है मैं फिर गुमराह हो जाऊँगा, गुमराही वालों में से हो जाऊँगा। लिहाजा मैं ऐसा नहीं करता। मैं क्या करता हूँ, इन्नी बेशक मैं तब इज़ल्लफ़ी ज़लालिम मुबीन, तब तो मैं फिर खुली गुमराही में हो जाऊँगा अगर मैंने बुतों की इबादत की। तो लिहाजा मैं ऐसा नहीं करता। मैं कैसा करता हूँ, इन्नी बेशक मैं आमनतु ईमान लाया मैं, बिरब्बिकुम तुम्हारे रब पर, फस्माउन बस तुम मुझे सुनो। तो उस कौम को कहने लगा, एंड बात उनको कह दी उस आदमी ने कि तुम जो कर लो, मैं तुम्हें दावत भी दे रहा हूँ और ख़ुद भी मैं तुम्हें उस रब पर ईमान लाने की दावत दे रहा हूँ जो हमारा और तुम्हारा सेम रब है, जो दोनों के दरमियान कॉमन रब है, उस पर ईमान ले आओ। लेकिन उस कौम बदबख्त ने इस आदमी को भी शहीद कर दिया बेचारे को। इस आदमी ने आखिर में क्या कहा कि मैं ईमान लाया हूँ तुम्हारे रब पर, फस्माउन बस तुम मुझे सुनो, यानी तुम गवाह रहो कि मैं तुम्हारे रब पर ईमान ले आया, यानी अल्लाह पर ईमान ले आया। तो उस कौम बदबख्त ने इस आदमी को भी शहीद कर दिया। तो अल्लाह ताला ने उसके लिए जन्नत के फ़ैसले कर दिए। क़ील अदखुलिल जन्नत, तो कहा गया उस आदमी को अल्लाह की तरफ से कि जन्नत में दाखिल हो जाओ। क़ील अदखुलिल जन्नत, कहा गया दाखिल हो जाओ अल जन्नत, जन्नत में। क़ाला, तो उसने कहा, या लैता, ए काश, कौमी मेरी कौम के लोगो, यालमून वो जान लेते, इल्म से है ना, जानने से।
تو اس آدمی کو اللہ نے جنت میں داخل کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جنت میں داخل ہوتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا کہ قال یا لیت قومی یعلمون، کاش میری قوم کے لوگ مجھے جان لیتے کس قدر اللہ کی عبادت اور اللہ کو یکتام ماننے پر جنتیں ملتی ہیں، لیکن وہ لوگ ہٹ درم ہو چکے تھے، انہوں نے نہیں مانا، نبیوں کو بھی جھٹلایا اور ساتھ ہی اس نیک آدمی کو بھی جھٹلایا۔ تو قال یا لیت قومی یعلمون، کاش میری قوم جان لیتی بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، بوجہ اس کے جو غفر علی بخش دیا مجھے ربی میرے رب نے، وجعلنی اور اس نے بنا دیا مجھے من المکرمین باعزت لوگوں میں سے۔ دیکھیں مجھے اللہ تعالیٰ نے اس کے بقدر اگر میں ایمان لایا اللہ پر تو اللہ نے اس کا مجھے بدلے دیا کہ میری بخشش کر دی ربی میرے رب نے، وجعلنی اور اس نے بنا دیا مجھے من المکرمین باعزت لوگوں میں سے، مکرم لوگوں میں سے، ٹھیک ہے، اکرام کرنے والے جن کا اکرام کیا جائے، یعنی جنت میں ان کا اکرام کیا جاتا ہے اللہ کے نیک بندوں کا۔ تو اس آدمی کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے باعزت لوگوں میں شامل کر دے اور میری مغفرت کر دی۔ وما انزلنا علی قومی، اور نہیں اتارا ہم نے علی قومی اس قوم پر، من بعد ہی اس کے بعد، من جندن کوئی لشکر، من السماء آسمان سے، وما کننا منزلین اور نہ تھے ہم منزلین اتارنے والے، یعنی ہم نے اس قوم پر کوئی لشکر نہیں اتارا، کوئی جھنڈ نہیں اتارا، جھنڈ کو جھنڈ سے ذہن میں رکھیں انشاءاللہ ذہن میں رہ جائے گا۔ ان کو ہلاک کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آسمان سے کوئی لشکر نہیں اتارا، بلکہ ہم نے تو ان کو ایک آواز، ایک چنگھاڑ، ایک جبرائیل کی چیخ سے ہم نے ان کے کلیجے پھاڑ دیے، جس کی وجہ سے وہ سارے بجھ کر رہ گئے۔ ان کانت تھی وہ الا مگر چنگھاڑ، صیحہ چنگھاڑ کو کہتے ہیں، صحیح صاد یا صیح، چنگاڑ کو ذہن میں رکھیے، آواز کو، ایک بھاری بھرکم آواز کو۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے اس کو ہلاک کر دیا، اس پوری کی پوری قوم کو۔ کوئی آسمان سے لشکر نہیں اتارا یا آسمان سے کوئی آفت نہیں اتاری، ہم نے صرف ایک فرشتے کی چیخ سے، اس نے چیخ ماری تو سب کے کلیجے پھٹ گئے اور سارے کے سارے وہاں پر بجھے ہوئے پڑے تھے، قوم جو نافرمان تھی۔ ان کانت تھی وہ الا مگر چنگھاڑ، ایک آواز تھی، واحدتاً ایک آواز، فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ تو یکا یک ہم وہ خامدون سب بجھے کے بجھے رہ گئے، یعنی سب کے سب سکتے پہ رہ گئے اور سارے کے سارے کی موت واقع ہو گئی ایک ہی آواز پر۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتے کے ذریعے وہ چیخ نکلوائی۔ یا حسرتاً علی العباد، ہے افسوس، علی العباد بندوں پر، ما نہیں یاتیہم آیا ان کے پاس، من رسول کوئی رسول، الا مگر کانو تھے وہ بھی یستہزئون استہزاء کرنا، مذاق اڑانا، کہ قوم کے پاس ایک رسول آیا مگر کیا کیا انہوں نے اس کا مذاق اڑایا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ افسوس ہے بندوں پر کہ ان کے پاس ایک رسول آیا مگر انہوں نے کیا کیا، اس کا مذاق اڑایا، انہوں نے اس کو جھٹلایا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسی قوم جنہوں نے نبیوں کو جھٹلایا، نیک بندوں کو جھٹلایا، تو اللہ نے ان کے اوپر سخت عذاب نازل کیا، جس کی وجہ سے وہ ایک چیخ سنائی دی ان کو اور سارے کے سارے اوندے منہ پڑے ہوئے تھے، کلیجے ان کے پھٹ چکے تھے۔ تو یہ سورۃ یاسین کا دوسرا حصہ بھی الحمدللہ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ تو نیکسٹ حصے میں انشاءاللہ ہم اگلا حصہ کور کریں گے، تب تک آپ اسے پڑھیں، یاد بھی کریں اور آگے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر بھی کریں۔ جتنے لوگ پڑھیں گے، دیکھیں گے، سنیں گے، سمجھیں گے، اس کا سب ہمیں اور آپ کو قیامت تک ملتا رہے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فی امان اللہ۔